नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम खातमन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अहसिबन नासु अन युतरकू अन यक़ूलू आमन्ना व हुम ला युफ्तनून सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सामईन मोहतरम, मैंने आपके सामने सूरह अनकबूत की आयत नंबर 2 तिलावत की है। उसका तर्जुमा ये है कि क्या लोगों ने समझ रखा है कि उनको महज इतनी बात पर छोड़ दिया जाएगा कि वो कहते हैं कि हम ईमान लाए और उन्हें आजमाया ना जाएगा। सामईन मोहतरम, हमारे माशरे के अंदर और हमारे आम लोगों के अंदर ये बात गलत फहमी के तौर के ऊपर अपना ली गई है कि जो शख्स कलमा पढ़ेगा वो जन्नत में चला जाएगा, उससे कोई इधर उधर की पूछगीछ नहीं होगी। सवाल ये है कि अल्लाह ताला कहता है कि ये ईमान लाकर ये क्यों समझते हैं कि हम उन्हें जन्नत में भेज देंगे। जन्नत में जाने के लिए उनकी आजमाइश बहुत ज़रूरी है। जब तक वो इस आजमाइश से नहीं गुजरेंगे तब तक उन्हें जन्नत का रास्ता नहीं दिखाया जाएगा। ये आजमाइश किस लिए है? ये आजमाइश इसलिए है कि अल्लाह ताला ने इंसान को ज़मीन के ऊपर अपना निज़ाम इस्लाम नाफिज करने के लिए भेजा है। जबकि हम लोगों के अंदर ये गलत फहमी पैदा हो गई है कि शायद अल्लाह ताला ने हमें यहाँ पर नमाज़ें पढ़ने के लिए भेजा है, रोज़े रखने के लिए भेजा है, तस्बीहात करने के लिए भेजा है और अल्लाह के निज़ाम अल्लाह खुद नाफिज करेगा। जबकि अल्लाह ताला कहता है कि नहीं, ऐसी बात नहीं है। मैंने तुम्हें इस दुनिया के अंदर इसलिए भेजा है कि तुमने मेरा निज़ाम कायम करना है। इस निज़ाम के लिए तुमने सर धड़ की बाजी लगानी है और अपना जान, अपनी माल, अपनी अकल, अपना शऊर, अपनी काबिलियत, अपना हर चीज़ जो कुछ अल्लाह ताला ने तुम्हें नेमत के तौर पर दे रखी है, तुमने अल्लाह के रास्ते के अंदर इस तरह खर्च करनी है कि अल्लाह का निज़ाम कायम हो जाए। और यही बात कि अल्लाह ताला कहता है कि मैंने ये तुम्हें बावर करवाना है। अल्लाह तो जानता है, लेकिन अल्लाह इंसान को बावर करवाना चाहता है कि तुमने जो मेरा कलमा पढ़ा है, इस कलमे का मतलब ही ये है कि तुमने निज़ाम इस्लाम को इस दुनिया के अंदर नाफिज करना है। मेरे कानून को इस मुल्क का जहाँ जहाँ पर भी तुम बसते हो, तुमने मेरे कानून को उस मुल्क का कानून बनाना है। मेरा निज़ाम उस कानून के ज़रिए से नाफिज करना है और मैं ये देखूंगा कि तुमने कलमा पढ़कर मुनाफिकत तो नहीं की। तुमने कलमा पढ़कर महज कलमा पढ़ लिया, तुमने ये समझा कि अब कोई बात ही नहीं है। अल्लाह ताला इसी सूरह अनकबूत की आयत नंबर 11 के अंदर कहते हैं कि वला यालमन्नल्लाहुल्लज़ीना आमनू वला यालमन्नल मुनाफिकीन। अल्लाह तो ज़रूर मालूम करेगा उन लोगों को जो ईमान लाए और वो ज़रूर मालूम करेगा मुनाफिकीन को। सामीन मोहतरम, ये बात एक तयशुदा चीज़ है कि जब हम कलमा पढ़ते हैं तो इसका मतलब ही होता है कि हम अल्लाह और उसके रसूल का निज़ाम इस मुल्क के अंदर नाफिज करेंगे। हम जहाँ पर भी मौजूद हैं वहाँ पर हम अल्लाह और अल्लाह के रसूल का निज़ाम, जिसे निज़ाम मुस्तफ़ा भी कहते हैं, हम उसके पीछे अपनी जान, माल, बच्चे, औलाद, जायदाद, कारोबार, घर बार, हर चीज़ कुर्बान कर देंगे और हम अल्लाह के कानून को, अल्लाह के निज़ाम को इस मुल्क का कानून बनाएंगे। लेकिन फिर हम जब ये इकरार कर लेते हैं तो हम उन लोगों के पीछे चल पड़ते हैं कि जो अल्लाह के कवानीन को नाफिज नहीं करना चाहते, अल्लाह के निज़ाम को नाफिज नहीं करना चाहते और इसकी बजाय उनका मकसद हयात कुछ और होता है। जबकि एक मोमन का मकसद हयात ये होता है कि अल्लाह के कानून को नाफिज कर दिया जाए ताकि तमाम इंसान जो उसके दायरा कार के अंदर आते हैं वो सारे के सारे अल्लाह की नेमतों, अल्लाह की रहमतों और अल्लाह की बरकतों से फ़ायदा उठा सकें। जबकि ये सहूलत किसी और निज़ाम के अंदर मौजूद नहीं है। और इसी सूरह अनकबूत की आयत नंबर 69, जो कि सूरत की आखिरी आयत है, उसके अंदर अल्लाह ताला ने फरमाया कि वल्लज़ीना जाहदू फीना लनहदियन्नहुम सबूलना व इन्नल्लाहा लमअल मुहसिनीन, कि जो लोग हमारी राह में मुजाहिदा करेंगे
انہیں ہم ضرور اپنے راستے دکھائیں گے، بے شک اللہ نیکوکاروں ہی کے ساتھ ہے۔ اللہ تعالیٰ یہ فرما رہے ہیں کہ جو لوگ میری راہ کے اندر مجاہدہ کریں گے، جہاد کریں گے، اپنی توانائیاں صرف کریں گے، اپنا مال خرچ کریں گے، اپنی عقل، اپنا شعور کہ اللہ کے نظام کو کیسے نافذ کرنا ہے، جو لوگ ایسے کریں گے اللہ ان کو اپنے راستے دکھائے گا۔ ملک کے اندر جو مختلف قسم کے عذاب نازل ہوتے ہیں، کبھی آٹے کا عذاب، کبھی پیٹرول کا، کبھی گندم کا، کبھی سود کا نظام، کبھی شراب کی فروخت کا نظام، کبھی ٹرانسجنڈر بل، مختلف طرح کے لوگ یہ عذاب لاتے ہیں۔ اللہ کے قوانین کو جب یہ اپنے آئین سے نکال دیں گے، اپنی زندگیوں سے نکال دیں گے، اپنے ملک سے نکال دیں گے، تو پھر یہ عذاب تو آئیں گے۔ ان عذابوں سے، کسی بھی قسم کی مشکلات سے نکلنے کا واحد راستہ اللہ کا قانون ہے، اللہ کا نظام ہے۔ جب تک ہم اللہ کے قوانین کو، اللہ کے نظام کو ہم نافذ نہیں کریں گے، ہم زور لگاتے رہیں، اپنی عقلیں دوڑاتے رہیں، ان عذابوں سے نکل نہیں سکیں گے۔ ہماری ساری زندگیاں اسی طرح بے سکون ہو کر گزریں گی۔ اس لیے میرے اپنے تمام مسلمان دوستوں بھائیوں سے گزارش ہے کہ وہ اپنی تمام انرجی، اپنی تمام کوششیں اللہ کے نظام کو نافذ کرنے کی طرف صرف کریں۔ انشاءاللہ یہ جتنی بھی مشکلات ہمارے ملک کے اندر نظر آ رہی ہیں کہ غریب غریب سے تر ہوتا چلا جا رہا ہے، امیر امیر تر ہوتا چلا رہا ہے، اتنی جائیدادیں لوگوں نے بنا لی ہیں کہ صدیوں بیٹھ کر کھایا جا سکتا ہے لیکن ان کے پیٹ نہیں بھرتے، جبکہ غریب آدمی 2 وقت کی روٹی کے لیے آٹے کی لائن میں لگ کر اپنی جانیں گنوا رہے ہیں۔ اس جرم کے اندر یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے ہمارے ملک کے اندر، ہمارے عوام جو کہ ووٹر ہیں وہ اس جرم کے سے بری ذمہ نہیں ہے، کیونکہ ہم اپنا ایمان ان بد کردار لوگوں کو پکڑا دیتے ہیں، ہم اپنا ووٹ، اپنی طاقت ان لوگوں کے ہاتھوں میں دے دیتے ہیں جو اپنے لیے کام کرتے ہیں، اپنی مفادات کے لیے کام کرتے ہیں، اپنی دولت کو بڑھانے کے لیے کام کرتے ہیں، لیکن غریب آدمی کو سہولتیں پہنچانے کے لیے کوئی کام نہیں کرتے۔ اس جرم کے اندر ہم سب ایک جیسے برابر کے شریک ہیں اور اس کا حساب ہمیں بہرحال دینا پڑے گا۔ میری آپ سے پھر گزارش ہے کہ اللہ کے نظام کے لیے کام کریں، اللہ کے نظام کو اس ملک کا نظام بنانے کی کوشش کریں۔ آپ اگر قرآن مجید سے فرعون اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے واقعہ کو دیکھیں تو اس کے اندر بھی جھگڑا یہ ہے کہ فرعون کہتا تھا کہ حکمران میں ہوں، موسیٰ علیہ السلام کہتے تھے کہ نہیں، حکمران میرا اللہ، میرا رب ہے۔ سورہ یوسف کی آیت نمبر 43، 42 اور 50 پڑھیں، اس کے اندر بھی یہی چیز بتائی گئی ہے کہ جو ملک کا حکمران ہوتا ہے، جس کا قانون نافذ ہوتا ہے، جس کا نظام نافذ ہوتا ہے، وہ رب ہوتا ہے۔ اگر ہمارے ملک کے اندر اللہ کا قانون، اللہ کا نظام نافذ نہیں ہوگا تو ہم 100 مرتبہ یہ بات کہتے رہیں کہ اللہ ہمارا رب ہے، پھر اللہ ہمارا رب نہیں ہوگا۔ اس کا جواب ہمیں قبر کے اندر جا کر دینا پڑے گا۔ میری آپ تمام دوستوں سے پھر گزارش ہے کہ مہربانی کر کے اللہ کے نظام کی طرف آئیں تاکہ ہماری نمازیں قبول ہو سکیں، ہماری نمازیں درجات پا سکیں، ہماری تسبیحات درجات پا سکیں۔ وما علینا الا البلاغ۔